अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। इस वक्त जी यूएस में एक बहुत बड़ा मसला चल रहा है और वो इमिग्रेंट्स को लेकर मसला चल रहा है, जिसमें इलीगल और अनडॉक्यूमेंटेड लोगों को डिपोर्ट करने की बातें हो रही हैं कि मास डिपोर्टेशन का आगाज़ हो जाएगा जैसे ही 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप अपने इक़्तिदार को संभालेंगे। लेकिन इस मसले का अब हल क्या है, क्योंकि लोग जिन्होंने आना था वो आ चुके हैं, लोग बैठे हुए हैं अपने काम करने, अपनी फैमिलीज़ को लेकर आ चुके हैं। लेकिन अब जब उन लोगों को निकालने की बात हो रही है तो वो बड़े इनसिक्योर हैं अपने आप को, वो समझते हैं कि गैर महफूज हो चुके हैं। उनका जो मुस्तकबिल है, शायद वो जो ख्वाब देख के आए थे, अब उनको वो एक डरावना ख्वाब बनते हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अब इस मसले के हल के लिए एक कदम आगे बढ़ा है और उसमें 3 मुख्तलिफ तजावीज़ सामने आई हैं कि इसको इस तरीके से आप हल कर सकते हैं ताकि जो लोग आ चुके हैं या फिर जो आने का इरादा रखते हैं उन सब के लिए एक कंबाइन सा पैकेज हो, उसका एक हल हो। तो वो हल क्या है वो हम पूछेंगे रिजवान साहब से। रिजवान शहजाद साहब अपने जो है चैनल पे भी आपको गाहे बगाहे इमिग्रेशन के ऊपर जो है मुख्तलिफ चीज़ें बताते रहते हैं और जो जो नई नई पॉलिसीज़ आ रही हैं, नई अपडेट्स आ रही हैं, उस पर बात करते रहते हैं। रिजवान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बताया ये जो सोल्यूशन सामने अब आना शुरू हुए हैं, एक तो बड़े खुशाइंद हैं। अब ये सोल्यूशन आया क्या है, किसकी तरफ से आया है और उसका इम्पैक्ट क्या होगा आने वाले दिनों में ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिसीज़ के ऊपर? बहुत शुक्रिया फयाज साहब। सोल्यूशन जो है वो गवर्नमेंट के किसी इदारे की तरफ से नहीं आया है, ना ही किसी अपोजिशन पार्टी की तरफ से आया है कि उसको एज विद पिंच ऑफ सॉल्ट जो है वो देखा जाए या लिया जाए कि यार इन्होंने शायद अपने मफाद के लिए कोई बात की होगी या अपना कोई नज़रिया सामने रख के बात की होगी। ये एक आप कह लें कि एक मीडिया हाउस की जानिब से आया है। मैं नाम भी रख देता हूँ आपके सामने। न्यूयॉर्क टाइम्स ने बेसिकली ये एक सोल्यूशन पेश किया है और उन्होंने 3 तजावीज़ उनके बोर्ड की जानिब से गवर्नमेंट को दी गई हैं, ट्रंप को दी गई हैं, क्योंकि जाने वाले लोगों के पास इतना वक्त नहीं है कि वो इस पॉलिसी के ऊपर अमल दरामद कर सकें। तो बेसिकली उन्होंने नई गवर्नमेंट जो नई काबीना मुंतखब होकर आ रही है उनके लिए ये 3 सजेशंस रखी हैं कि अगर आप इमिग्रेशन के मसले को हमेशा हमेशा के लिए सही तौर पर हल करना चाहते हैं, आबादी और तरक्की का तनासुब सही रखना चाहते हैं, जो इश्यूज़ इसके साथ अटैच हैं उनको हमेशा के लिए ओवरकम करना चाहते हैं, तो फिर आपको ये 3 सजेशंस हम सामने रख रहे हैं। आप इनके ऊपर अमल करेंगे तो न सिर्फ आवाम का फ़ायदा होगा, बाहर से अमेरिका आने वालों का फ़ायदा होगा, बल्कि जो लोग रह रहे हैं यहाँ पर उनका भी काफ़ी भला हो बिल्कुल जाएगा। ठीक है। अब इसमें जो उन्होंने 3 सॉल्यूशंस रखे हैं, ये 3 सजेशंस दिए हैं, वो मैं वन बाय वन आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहला सॉल्यूशन उन्होंने ये रखा है, इसके 3 पार्ट्स हैं। जो पहला सॉल्यूशन है उसके 3 छोटे छोटे हिस्से हैं। एक तो वो न्यूयॉर्क टाइम्स ये कहता है कि बिल्कुल इसके ऊपर कोई दो राय नहीं है कि जो भी बंदा गैर कानूनी तौर पर मुल्क में आना चाहता है उसका रास्ता रोक दिया जाए, उसका रास्ता बंद कर दिया जाए, कोई उसमें लीनियंसी ना शो की जाए। दूसरा वो ये कहते हैं, इसी का जो सेकंड पार्ट है, कि आप असाइलम अगर किसी को देना है, अगर कोई शख्स इस क्लेम के साथ आता है कि मुझे असाइलम चाहिए, मेरी लाइफ और मेरी लिबर्टी को ख़तरा है अपने मुल्क में, मैं वापस नहीं जाना चाहता हूँ, तो उसका फ़ैसला बॉर्डर के ऊपर ही कर दिया जाए, बजाय इसके कि वो शख्स अंदर आए, रहे और फिर सारा कुछ करे। तीसरा जो इसका छोटा सा पार्ट है वो ये कहते हैं कि अगर कोई शख्स गैर कानूनी तौर पर रह रहा है और उसको कोई शख्स मुलाजमत देता है अमेरिका के अंदर, तो फिर उसको भी सख्त सज़ा दी जाए। अच्छा। ठीक है, ये 3 पार्ट्स में पहला पॉइंट जो है मुश्तमिल है कि यार ये 3 अगर आप एक्शन लेते हैं तो इससे कम से कम गैर कानूनी जो लोग आ रहे हैं या असाइलम वाले जो लोग आ रहे हैं उस मसले को हल करने में मदद मिलेगी। ठीक है। अब इसका जब आप ज़ाहिर सी बात है रास्ता रोक देंगे गैर कानूनी लोगों का, और आपको आबादी में इजाफा भी चाहिए, आपको लोग भी चाहिए, वर्क फोर्स भी चाहिए, हर इंडस्ट्री के लिए लोग चाहिए, तो उसका उन्होंने दूसरे पॉइंट में जो है वो सोल्यूशन भी पेश किया है। दूसरा पॉइंट उनका ये कहता है कि आप जो कांग्रेस है वो कानूनी इमिग्रेशन है, यानी कि जो लीगल वेज़ हैं, लीगल पाथवेज़ हैं कि आपने अमेरिका में आना है, तो उनको वो बढ़ाए, उनके अंदर वो इजाफा करे, और जो गवर्नमेंट के मुतालिका डिपार्टमेंट्स हैं वो इसके ऊपर काम करके गवर्नमेंट को ये बताएं कि भाई इस शोबे में हमें इन लोगों की, इस कैटेगरी के लोगों की, इस डिग्री के लोगों की, इस स्किल के लोगों की हमें ज़रूरत है। ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ पढ़े लिखे लोगों के लिए वीज़े होंगे या सारा कुछ होगा। ज़ाहिर सी बात है हर ऐसा बंदा कि जो कोई स्किल रखता है उसके लिए भी बड़े दरवाजे खुल जाते हैं। तो वो ये कहते हैं कि आप इलीगल बंद करके लीगल पाथवेज ओपन करें, और उसके अंदर गवर्नमेंट पूरी तैयारी के साथ कि हमें किस शोबे में कितने लोग किस तरह चाहिए उनको बुलाने का इंतज़ाम करे। ये ऑप्शन नंबर 2 हो गया उनका। और जो ऑप्शन नंबर 3 है
اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہاں جو اب یہ بڑا کام کا آپشن ہے کہ جو لوگ آلریڈی امریکہ کے اندر اللیگلی رہ رہے ہیں انڈاکیومنٹڈلی رہ رہے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یار ایک بڑی آبادی ہے ایک بڑا جو ہے ان کا کنٹریبیوشن بھی ہے وہ ملک کے اندر رہ بھی رہے ہیں ان کو ایک دم سے بے دخل کرنے سے شاید کام جو ہے وہ صحیح نہیں ہوگا آپ ان لوگوں کو کوئی قانونی راستہ فراہم کریں ون ٹائم ہو سکتا ہے کوئی سولوشن دے دیں کہ یار جو اتنے عرصے سے رہ رہا ہے یا اس کے لیے یہ آپشن ہم کر دیتے ہیں ہو سکتا ہے اس میں وہ جو جرائم پیشہ افراد ہیں جنہوں نے کوئی کرمنل ایکٹیویٹیز کی ہیں ان کے لیے کوئی لینینسی نہ ہو لیکن ہو سکتا ہے ایک آدمی رہ رہا ہو اس کے ڈاکیومنٹس نہیں ہیں اس کے پاس اس کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ حل نکل آئے یہ ان کی سجیشن ہے کہ آپ ان کو کوئی لیگل جو ہے وہ کور فراہم کر دیں ان کے امریکہ میں رہنے کا کوئی انتظام کر دیں کیونکہ آپ کو ہر کام کے لیے بندہ چاہیے فزیکلی آپ کو جو کام کرنے ہیں وہ لوگوں کی مدد سے ممکن ہے وہ آپ خود نہیں کر سکتے ہیں تو یہ جو لوگوں کی ضرورت ہے جو ترقی کرنی ہے آپ نے جو آگے بڑھنا ہے آپ نے اس کے لیے آپ کو ورک فورس کی ضرورت جو ہے اس کو پورا کرنے کا انتظام آپ انہی لوگوں سے کریں اور جو نئے لوگ آنے والے ہیں بیسیکلی جو ان کا میں اگر کانٹیکس آپ کو سمجھاؤں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نئے لوگوں کے لیے بالکل لیگل راستہ کھولیں اللیگل بند کریں اور جو رہ رہے ہیں ان کو آپ قانونی جواز دے دیں کہ یار وہ رہ سکتے ہیں تو یہ ساری ان کی نیو یارک ٹائمز کی بورڈ کی سجیشنز ہیں وہاں پر جو میڈیا ہاؤسز ہیں وہ باقاعدہ کام کرتے ہیں وہ باقاعدہ سوچ کے پوری ایک مطلب اپنی رائے قائم کرتے ہیں اس رائے کا اظہار بھی انہوں نے رکھ دیا ہے اس میں میرے خیال میں اگر آپ مجھ سے ابھی آپ نے پوچھا نہیں لیکن میں پھر بھی بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک اچھا قدم یہ لیا ہے کہ وہ اس میں ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہوگا اور ایک سلوشن کے ساتھ سامنے آئے ہیں سولوشن کے ساتھ سامنے آئے ہیں دیکھیں اپوزیشن کی بات کو گورنمنٹ ہمیشہ سوچتی ہے کہ یار ان کا اپنا کوئی مفاد ہوگا اس لیے ہمیں یہ روک رہے ہیں یا کہہ رہے ہیں یا کروا رہے ہیں یہ ایک انڈیپینڈنٹ ایک ادارہ ہے وہ اپنی ایک بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہے کیونکہ ایک ملک کو پورے یہ درپیش ہے مسئلہ ایک ڈپارٹمنٹ کا مسئلہ نہیں ہے ایک حکومت کا مسئلہ نہیں ہے آئندہ آنے والے سالوں میں بھی یہ مسئلہ رہے گا تو ان تمام چیزوں کو ایڈریس کرنے کے لیے جو انہوں نے سولوشن پیش کیا میرے خیال میں یہ کافی بہتر سولوشن ہے اس سے ایک تو آپ کے اللیگل جو لوگ مائیگرینٹس آتے ہیں ملک میں ان کا راستہ رکے گا پھر جو لیگل طور پہ آنا چاہتے ہیں ان کے لیے آسانی ہوگی کیونکہ دیکھیں آپ ایک طرف سے اگر دروازہ بند کریں گے تو دوسری طرف سے آپ نے آسان بھی بنانا ہے سسٹم کو اور تیسرا جو لوگ وہاں رہ رہے ہیں ان کو آئندہ کے لیے وہاں رہنے کا کوئی قانونی اگر جواز مل جاتا ہے تو ان کی بھی لائف آسان ہو جائے گی چلیں جی یہ وہ 3 سلوشنز ہیں جو ہم آپ کے سامنے لے کے آئے ہیں رضوان صاحب کے تھرو اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہوتا ہے لوگوں کو وہ تمام تر جو تبدیلیاں ہیں چینجز ہیں وہ آ رہی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنی ہوتی ہے اب 20 جنوری کا ہم انتظار کر رہے ہیں کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو جو سزا ہونی تھی وہ اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے جس کے بعد ان کا جو بھی فیصلہ ہونا تھا وہ اب ہو چکا ہے اب 20 جنوری کے بعد وہ آ جائیں گے اور 20 جنوری کے بعد وہ دیکھنا ہوگا کہ اب اپنی پالیسیز کے اوپر کس طرح وہ عمل کرتے ہیں کس طرح چلتے ہیں اور مجھے اور رضوان صاحب کو اجازت دیجیے اور ہمارا چینل آپ اس کو سبسکرائب کر لیجیے اور اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے جس شہر سے آپ بات کرتے ہیں کامنٹ کرتے ہوئے اپنے شہر اور اپنا نام ضرور مینشن کیا کیجیے مجھے اور رضوان صاحب کو دیجیے اجازت اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں جی اللہ نے کے بعد شاید وہ جو خواب دیکھ کے آئے تھے اب ان کو وہ ایک ڈراؤنا خواب بنتے ہوا دکھائی دے رہا ہے لیکن اب اس مسئلے کے حل کے لیے ایک قدم آگے بڑھا ہے اور اس میں 3 مختلف تجاویز سامنے آئی ہیں کہ اس کو اس طریقے سے آپ حل کر سکتے ہیں تاکہ جو لوگ آ چکے ہیں یا پھر جو آنے کا ارادہ رکھتے ہیں ان سب کے لیے ایک کمبائن سا پیکیج ہو اس کا ایک حل ہو تو وہ حل کیا ہے وہ ہم پوچھیں گے رضوان صاحب سے رضوان شہزاد صاحب اپنے جو ہے چینل پہ بھی آپ کو گاہے بگاہے امیگریشن کے اوپر جو ہے مختلف چیزیں بتاتے رہتے ہیں اور جو نئی نئی پالیسیز آ رہی ہیں نئی اپڈیٹس آ رہی ہیں اس پہ بات کرتے رہتے ہیں رضوان صاحب آپ کا بہت بہت